औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। यकीनन अल्लाह करीम हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमा को अपने हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के रोज़े पाक की बादब हाज़री नसीब फरमाए। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह ताला सूरत मुज़म्मिल शरीफ की ज़कात अदा करने का तरीका बताऊँगा। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अमलियात के अंदर सूरत मुज़म्मिल शरीफ का किरदार ऐसा है जैसे आदमी कोई मकान, कोई इमारत बनाता है, उसके जो आयरे, उसकी बुनियाद जितनी मज़बूत होती है तो वो उतना ही मज़बूत इमारत शुमार की जाती है। इसी तरह जो आमिलीन सूरत मुज़म्मिल शरीफ की ज़कात अदा कर लेते हैं तो बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजारते हैं, बहुत सारे मरीज़ों का इलाज भी कर सकते हैं और उनके ऊपर रिज्जत के मामलात भी नहीं होते, क्योंकि अमलियात के अंदर मैं ये समझता हूँ इसका बहुत बड़ा मकाम है। और हमारे उस्ताद मोहतरम, बहुत जो हमारे बुज़ुर्ग हैं जिन्होंने हमें ये काम सिखाया है, बहुत सारे मामलात किए हैं, तो उन्होंने आखिर के अंदर सूरत मुज़म्मिल शरीफ की ज़कात अदा करवाई थी। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, जो आमिल सूरत मुज़म्मिल शरीफ की ज़कात अदा नहीं कर सकते या दूसरे मामलात करते हैं, तो मैं ये समझता हूँ मेरे बुज़ुर्गों के नज़दीक, मेरे नज़दीक वो इतना कामिल, वो इतना मज़बूत आमिल नहीं होते। इसके फ़ायदे क्या होते हैं? अगर आप सूरत मुज़म्मिल शरीफ की ज़कात अदा करते हैं, सबसे बड़ी बात तो यह है कि इसमें हज़ूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की पाक ज़ात की बहुत ज़्यादा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तारीफ़ इसके अंदर की है, उसका मकाम बुलंद किया है। तो जो आज मैं तरीका इंशाअल्लाह आपको बताऊंगा, हर कोई कर सकता है, ख़वातीन भी इसको कर सकते हैं, हज़रात भी कर सकते हैं। इसके लिए चंद शर्तें होना ज़रूरी है। अगर आप इसके ऊपर अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला मज़बूत आमिल आप बन जाएंगे, वरना रिज्जत का शिकार भी आप हो सकते हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि आपने हिसार का अमल किया हुआ होना ज़रूरी है, और ये अमल ख़ास तौर पर वो आमिलीन भी कर सकते हैं जो किसी किस्म का हिसार का अमल कर चुके हैं। तो मेरी तरफ़ से उनको भी इसकी आम इजाज़त है, मुझसे पूछने की भी ज़रूरत नहीं है, मुझसे रब्ता करने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो अमल मैं करवाता हूँ, मैं सरपरस्ती करता हूँ तो मैं उसकी फ़ीस चार्ज करता हूँ, ज़ाहिर है मैं उसके लिए टाइम निकालता हूँ, रात को जागता हूँ, बहुत सारे मामलात ऐसे होते हैं। अगर आपको अपने कंधों पर, अपने ऊपर यकीन है, आप समझते हैं कि आप मज़बूत हैं, आप बड़ा दिल रखते हैं, तो यकीनन आप इसके अंदर कामयाब हो जाएंगे। और मेरी दुआएं सब आमिलीन के लिए हैं, चाहे नए आमिल हैं, नए बन रहे हैं, या नए इस फील्ड के अंदर आ रहे हैं, या पुराने आमिलीन हज़रात हैं। तो रब ताला से दुआ है कि जो ये अमल करेगा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको कामयाबियों से नवाजे। इसमें परहेज़ जो है, सबसे पहला परहेज़ यही है कि आपने रिज़्क़ हलाल खाना है, हराम से बचना है। इसके साथ नमाज पंजगाना की आपने पाबंदी करनी है, ख़वातीन अपने घरों के अंदर, मर्द हज़रात मस्जिद के अंदर। ये अमल नौचंदी से शुरू किया जाएगा और जुमरात वाले दिन से ही आप इसको स्टार्ट करें, या फिर जो नौचंदी की एतवार वाला दिन होता है, हफ्ते वाला दिन होता है, एतवार की शाम जो पहली नौचंदी की एतवार होगी, एतवार की रात से आप इस अमल को शुरू करेंगे। हिसार का अमल आपने किया हुआ होना ज़रूरी चाहिए। उसके बाद आपने एहराम ख़रीदना है। एहराम आपके पास नहीं है तो आप सादे कपड़े सफ़ेद वो आप ले लें। ख़वातीन भी सफ़ेद कपड़े का इस्तेमाल करें और जो मर्द हज़रात हैं वो भी सफ़ेद कपड़ों का इस्तेमाल इसके अंदर करें। अगर आप एहराम का इस्तेमाल करते हैं तो बहुत बेहतर है। ख़वातीन जो मेरी बहनें, बच्चियाँ, माएँ इस अमल को करना चाहेंगी, वो एक खैमा लगाएंगी, जैसे एतकाफ़ के लिए घर के अंदर खैमा लगाया जाता है, ताकि उसके अंदर कोई आपको डिस्टर्ब नहीं करे। और कोशिश करें अगर आपके पास एक ख़ास कमरा है मखसूस, आप उसको कर लेते हैं, वो बहुत बेहतर होता है। क्योंकि जब कोई भी आप अमल पढ़ रहे होते हैं, ख़ास तौर पर ज़कात के हवाले से, तो उस वक़्त जो जिन्नात, हज़रात, ये चीज़ें होती हैं, आपके घर वालों के दिल में बहुत सारे वसवसे डालती हैं, फिर वो आपका दरवाज़ा बजाते हैं या बाज़-औक़ात अंदर आ जाते हैं, तो उससे आपका नुकसान होने का अंदेशा होता है। तो इसीलिए पहले आप इंतज़ाम करके बैठेंगे। अगर आप नौचंदी जुमरात से इसको कर रहे हैं या फिर आप नौचंदी एतवार से इस अमल को कर रहे हैं, तो आप असर की नमाज से पहले आप गुस्ल कर लेंगे, उसके बाद आप सफ़ेद कपड़े पहन के आप खुशबू का इस्तेमाल कर लेंगे। अगर आप एहराम में करेंगे तो फिर आप इशा की नमाज के बाद गुस्ल करेंगे और उसी वक़्त आप खुशबू का इस्तेमाल कर लेंगे। करने के बाद आपने मीठी चीज़ का सदका ज़रूर देना है। तेल, पानी, चीनी और नमक, ये 4 चीज़ें मैं हमेशा आपको बताता हूँ, इसका बहुत सारा
سارا عمل دخل ہوتا ہے۔ جب آپ کسی کا علاج کرتے ہیں، یہ چاروں چیزیں اگر آپ اس کو دیتے ہیں، مثال کے طور پر وہ جنات والا ہے تو آپ تیل اور پانی اس کو دیں، خوب اس کی مالش کروائیں اور خوب وہ پانی پیے 11 دن 7 دن یا 41 دن آخری ہمارا ٹائم ہوتا ہے، تو اس کے اندر وہ مریض بہت سارے معاملات اس کے کلیئر ہو جاتے ہیں۔ اس سے سب سے بڑا بینیفٹ جو آپ کو ملتا ہے مریض کی حاضری، یہ معاملات نہیں کرنے پڑتے، آپ کا ٹائم اس کے اندر بچ جاتا ہے۔ اگر کسی کے نچاکی آپ کروانا چاہیں گے اسی عمل میں جو آپ نمک استعمال کریں گے، تو اس کا عمل میں انشاءاللہ آپ کو بعد میں بتا دوں گا کہ آپ نے اس کا طریقہ کیسے استعمال کرنا ہے۔ اگر کسی کے اندر محبت کا عمل کرنا ہے تو اسی سورہ مزمل شریف سے آپ جو چینی کے اوپر دم کریں گے وہ چینی اس عمل میں کام آئے گی۔ تو انشاءاللہ اس کا طریقہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا، آپ واٹس ایپ پر مجھ سے رابطہ کر لیجئے گا۔ تو آپ نے غسل کر لینا ہے، غسل کرنے کے بعد میٹھی چیز تقسیم کر دینی ہے۔ عشاء کے بعد آپ نے چھری آپ کے پاس ہونا ضروری ہے، چھری کے اوپر آپ ہمارا جو حصار والا عمل ہے 3 دفعہ تیسرا کلمہ، 3 دفعہ آیت الکرسی، 3 دفعہ درود پاک اول آخر درود ابراہیمی آپ پڑھیں گے۔ اس سے زیادہ بھی اگر آپ کے پاس ٹائم ہے 7 11 جتنا آپ پڑھ سکتے ہیں 41 مرتبہ، یا اس سے بھی زیادہ اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو آپ وہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ پڑھنے کے بعد آپ نے چھری کے اوپر 3 دفعہ پھونک مار کے اپنا ایک دائرہ لگا دینا ہے، چاروں طرف سے کم از کم 3 فٹ 3.5 فٹ کا دائرہ ہونا ضروری ہے، تاکہ کوئی بھی چیزیں آتی ہیں تو آپ ان سے ڈرے نہیں، گھبرائیں نہیں، آپ اس کے اندر استقامت سے بیٹھے رہیں۔ تو بیٹھنے کے بعد آپ نے سورۃ مزمل شریف آپ کو صحیح طرح سے یاد ہونی چاہیے، اگر یاد نہیں ہے دیکھ کر پڑھنا ضرور اچھی طرح سے آنا چاہیے، آپ کے تلفظ قرات اچھی طرح سے آپ کو آنے چاہیے۔ اگر نہیں آتے کسی بھی محلے کے قاری صاحب سے آپ یہ کروا سکتے ہیں۔ اس طرح نہ ہو کہ آپ پڑھیں اور اس کے تلفظ کا بھی آپ کو پتہ نہ ہو، آپ جلدی پڑھیں تو بہت سارے نقصان ہو سکتے ہیں۔ اور کم از کم کوشش کریں، جیسے میں کہتا ہوں کہ قرآن پاک کو جتنا آپ خوبصورت پڑھتے ہیں، جتنا آپ اچھا پڑھتے ہیں تو اتنا آپ کو ثواب بھی ملتا ہے۔ اور جتنے موکلین ہوتے ہیں، جتنی چیزیں، یہ ہر عمل کا ایک موکل ہوتا ہے، ہر صورت کا ایک موکل ہوتا ہے، تو وہ اس پر فدا ہو جاتے ہیں۔ تو میں آپ کو تھوڑا سا پڑھ کے بھی سناتا ہوں، پھر اس کے بعد آگے بات کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایہا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا۔ آپ اس طرح سے پڑھیں اور اپنی آواز دھیمی رکھیں۔ اگر آپ الگ کمرے میں کر رہے ہیں، الگ جگہ پر کر رہے ہیں، الگ مسجد میں کر رہے ہیں تو آپ اس کی آواز اونچی بھی رکھ سکتے ہیں۔ جتنا آپ اونچا پڑھیں گے اللہ کے جو خاص مخلوق ہے وہ آپ پر اس کے اوپر دیوانہ ہوگی۔ تو آپ نے 71 مرتبہ سورۃ مزمل شریف پڑھنی ہے۔ تھوڑا سا ٹائم لگے گا، جتنا آپ خوبصورت پڑھیں گے اتنا بہتر ہوگا۔ 71 مرتبہ پڑھنے کے بعد اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیں گے۔ پڑھنے کے بعد وہ جو چھری ہوگی آپ اس کے اوپر پہلے پھونک مارنے کے بعد آپ اپنا حصار ختم کریں گے۔ جو چیزیں آپ نے سامنے رکھی ہوں گی اس کے اوپر آپ دم کر کے آپ کا حصار ختم کرنے کا طریقہ یہی ہے کہ آپ اس کو چھری کو کٹ لگا دیں گے، جو آپ نے دائرہ لگایا ہوگا۔ یہ نہیں کہ آپ دائرہ مٹی کے اوپر لگا دیں، ایک لکیر بنائے، بس اشارہ کر دیں۔ اور اسی طرح ہی آپ نے جب کٹ لگانی ہے تو اشارے سے اس کا کٹ لگا کے آپ رات کو جا کے اپنے بیوی بچوں کے اندر سو جانا ہے۔ آپ نے اس کے اندر ہر چیز کھا سکتے ہیں، ہر چیز پی سکتے ہیں، ہر جگہ پر آپ جا سکتے ہیں، میاں بیوی آپس میں مل بھی سکتے ہیں، سارے معاملات کر سکتے ہیں۔ یہ عمل صرف 7 دن کا ہے، نوچندی سے آپ اس کو 7 دن جب مکمل کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس کے عامل بن جائیں گے۔ عامل بننے کے بعد آپ نے روزانہ 3 یا 7 یا 11 مرتبہ سورۃ مزمل کو اول آخر درود ابراہیمی کے ساتھ آپ اس کی مدامت کے لیے ضرور پڑھیں گے۔ جب بھی کوئی بھی آپ کے پاس مریض آتا ہے، کسی بھی معاملات کا ہوتا ہے، تو آپ 3 دفعہ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد 3 دفعہ یا 1 دفعہ سورۃ مزمل شریف پڑھ کے اس کے اوپر دم کر کے اس کو دیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ رب العزت اس کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرمائیں گے۔ میں جو اس کے اندر کوئی بات مجھ سے رہ گئی ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، میں ضرور انشاءاللہ آپ کی وضاحت کر دوں گا اس کی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جو عاملین یا جو نئے دوست احباب میری بہنیں بچی ہیں اس عمل کو کرنا چاہتی ہیں، رب تعالیٰ ان کو کامیابیوں سے نوازے۔ بس گزارش یہ کہ حصار کا عمل ضروری کرنا ہے، نہیں کیا ہوا تو اس کی ویڈیو میں نے بنائی ہوئی ہے، وہ آپ جا کے دیکھیں، اس میں طریقہ کار بھی بتایا ہوا، آپ حصار کا عمل کر کے پھر اس طرف آئیں، کیونکہ اس کے اندر ڈرنے کا بہت زیادہ خطرہ ہوتا ہے۔ ایسا نہ ہو پھر اپنے گھر والوں کو آپ روتا ہوا چھوڑ جائیں۔ اللہ رب العزت 100% دین کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آپ خاص طور میرے لیے بھی دعا کریں گے، میں بھی سفر سے آیا ہوں اور طبیعت بھی تھوڑی ناساز ہے، بس زمادہ پارا خاص دعاؤں کا دا خدائی پامان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔